खास तौर पर मैं मौलाना फजलुर रहमान को कहूंगा, क्योंकि मुझे वही एक बंदा नजर आता है कि जिसको समझ है। बाकी अंडर 19 की टीम है, जलसा करके कोविड भी है और सिक्योरिटी के मामलात भी बहुत हसास हैं। जलसों से और जुलूसों से इमरान खान नहीं जाने वाला। टिका के तुन के 5 साल लगाएगा इमरान खान। पाकिस्तान ने अमरीकी इत्तेहादी होने की बड़ी कीमत अदा की। अफगानिस्तान के किसी मामले पर मुदाखलत नहीं कर रहे। तालिबान ने यकीन दिलाया कि अफगानिस्तान की सरजमीन किसी भी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। अफगानिस्तान में तब्दीली से भारत में सफ़े मातम है। वजीर दाखिला शेख रशीद ने कहा कि मुल्क में अगले 6 माह डोमेस्टिक सियासत का वक्त नहीं। जलसों से इमरान खान जाने वाला नहीं। ऑपोजिशन 10 साल पीछे, इमरान खान आगे का सोचते हैं। पीडीएम में मजीद ताकत नहीं, इनको इलेक्शन की तैयारी करनी चाहिए। मौलाना फजलुर रहमान समझदार आदमी हैं, उन्हें अफगानिस्तान की सूरत हाल का इदराक है। G7 ने पाबंदियां लगाई तो ये अफगान अवाम के खिलाफ जानिबदाराना फैसला होगा। तालिबान तर्जुमान सुहेल शाहीन का रद्द-ए-अमल, कहते हैं बातचीत की हिमायत करेंगे। मुस्तकबिल में तामीर नौ की कोशिशों के लिए माली मदद की जरूरत है। नाजुक वक्त में बहुत ज्यादा ताउन और माली मदद चाहिए। तालिबान का गैर मुल्की अफवाज के इनखला की तारीख में तौसीह से इनकार। तालिबान तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद कहते हैं कि गैर मुल्की अफवाज को 31 अगस्त तक अफगानिस्तान से निकलना होगा। इनखला मुकम्मल ना हुआ तो नए लाहे अमल का ऐलान करेंगे। तालिबान ने ग्वांतानामो के साबिक कैदी मुल्ला अब्दुल क़य्यूम ज़ाकिर को कायम मकाम वज़ीर दिफा मुकर्रर कर दिया। काबुल एयरपोर्ट पर हजारों अफगानी मुल्क छोड़ने के लिए मौजूद। मुतअद्दिद शहरियों के पास बैरून मुल्क जाने के लिए दस्तावेजात मौजूद नहीं। पड़ोसी ममालिक अफगान शहरियों के लिए सरहदें खोलें। ईरान, पाकिस्तान और ताजिकिस्तान अफगान शहरियों को जमीनी रास्ते से निकलने की इजाजत दें। नेटो का मुतालबा। तालिबान का कहना है कि अमरीका बासलाहियत अफगानों के मुल्क छोड़ने पर जोर बंद करे। अफगानिस्तान की बदलती सूरत हाल, शाह महमूद कुरैशी सफारती मिशन पर। वजीर खारजा ताजिकिस्तान पहुंच गए। शाह महमूद कुरैशी ताजिकिस्तान के सदर इमाम अली रहमान से मुलाकात करेंगे। शाह महमूद कुरैशी ताशकंद में उज़्बेकिस्तान के सदर और वजीर खारजा से भी मुलाकातें करेंगे। मुलाकात में अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया जाएगा। वजीर खारजा तुर्कमानिस्तान और ईरान भी जाएंगे। पाकिस्तान में कोरोना की चौथी लहर की शिद्दत मजीद तेज। मुल्क में कोरोना से मजीद 141 अफराद इंतकाल कर गए। सिंध में एक दिन में रिकॉर्ड 86 अमवात। एनसीओसी के मुताबिक मजीद 4199 अफराद में वायरस की तस्दीक। मुल्क भर में मुस्बत केसेस की शरह 6.8% रही। कराची में कोरोना के फैलाव की शरह 11% के करीब। पेशावर और रावलपिंडी में 14, लाहौर में 12.5, इस्लामाबाद में शरह 7%। मुल्क में फाल केसेस की तादाद 91,204 हो गई। बैरून मुल्क जाने वालों को वैक्सीन की बूस्टर डोज लगाने का फैसला। बूस्टर लगाने का आगाज रवा माह कर दिया जाएगा। बूस्टर डोज के लिए वैक्सीनेशन सेंटर्स पर अलग काउंटर होंगे। बैरून मुल्क जाने वालों को अमरीकी बरतानवी बूस्टर डोज लगाई जाएगी। बूस्टर डोज वालों से वैक्सीन कीमत, एडमिनिस्ट्रेशन चार्जेस लिए जाएंगे। ख्वाहिशमंद अफराद के लिए वीज़ा दिखाना लाजिम होगा। बैरून मुल्क जाने के मुंतज़िर अफराद को बूस्टर डोज का सर्टिफिकेट जारी होगा। वजीर आजम इमरान खान आज एक रोजा दौरे पर लाहौर आएंगे। वजीर आजम गवर्नर हाउस में अहम मुलाकातें करेंगे। वजीर आजम रख-झोक शेखुपुरा में स्मार्ट जंगल का संग बुनियाद रखेंगे। मुआविन खुसूसी शहबाज गिल ने कहा कि पाकिस्तान को सरसब्ज़ शादाब बनाना वजीर आजम का विजन है। 50 से 60 हज़ार केनाल पर दरख्त लगाए जाएंगे। स्मार्ट जंगल में जैमर्स भी लगे होंगे। जंगल से अगर कोई दरख्त काटेगा तो फौरी इत्तला मिलेगी। सहाफियों को हिरासा करने की दरख्वास्त पर असकुद नोटिस के दायरे इख्तियार का केस। जस्टिस काजी फायजीसा ने सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच पर एतराज उठा दिया। सुप्रीम कोर्ट का दायरा इख्तियार नहीं कि वो अपने ही बेंच के उमूर की मॉनिटरिंग शुरू करती। हमारा 2 रुकनी बेंच के हुक्म में मुदाखलत का इरादा नहीं। कोई मुनासिब वजह ना हुई, ये केस दोबारा इसी बेंच में भिजवा दिया जाएगा। समाअत के दौरान कायम मकाम चीफ जस्टिस उमर अताब बंदियाल के रिमार्क्स। लाहौर में रिक्शा सवार लड़की को हरासा करने का वाकया। पुलिस ने लड़की से बदतमीजी करने वाले दोनों मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। दोनों मुल्जिमान ने दौरान तफ्तीश एतराफ़ जुर्म कर लिया।
گریٹر اقبال پارک میں خاتون ٹک ٹاکر سے بدسلوکی، مزید 2 افراد گرفتار، کل تعداد 132 ہو گئی۔ ملزمان کی شناخت پریڈ کے لیے 28 اگست کی تاریخ مقرر، متاثرہ خاتون کو صبح 10 بجے کیمپ جیل پہنچنے کی ہدایت۔ ملک میں زیادتی کے واقعات میں روز بروز اضافہ، سرگودھا میں 7ویں جماعت کی طالبہ سے 3 افراد کی مبینہ اجتماعی زیادتی، پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ شیخوپورہ میں دوران ڈکیتی ڈاکوؤں کی خاتون سے زیادتی، لاہور میں معذور بچی سے زیادتی کا مقدمہ درج، مظفر گڑھ میں حاملہ خاتون سے 5 افراد کا ناروا سلوک۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی زیر صدارت امن و امان سے متعلق اجلاس، 10 دن کے دوران ہونے والے جرائم کا جائزہ، افغان صورتحال کے پیش نظر پولیس سندھ میں ضروری اقدامات کرے، پولیس ماہانہ جرائم کی وارداتوں کے حوالے سے رپورٹ میڈیا پر جاری کرے، مجھے پورا سندھ منشیات سے پاک چاہیے، مراد علی شاہ کی ہدایت۔ کراچی کے ساحل پر پھنسا جہاز آج نکالے جانے کا قوی امکان، جہاز کو کھینچنے کے لیے رستہ جوڑ دیا گیا، آئرن وائر اور رسیاں کنیکٹ کر کے جہاز کو گہرے پانی میں کھینچا جائے گا۔ انتظامیہ کے مطابق دوپہر 12 بجے ٹائیڈ بڑھنے کا امکان ہے، لیکن گزشتہ روز کے مقابلے میں کم ہوگی۔ اونچی لہریں کم ہیں، اس لیے جہاز کو کھینچنے میں زیادہ محنت درکار ہوگی۔ گزشتہ روز جہاز کو گہرے پانی میں 1200 میٹر تک دھکیل دیا گیا تھا، لیکن ٹک سے بندھا رسہ ٹوٹنے سے واپس ساحل پر آ گیا۔ وزیر اعظم کا چیئرمین پی سی بی پر اعتماد کا اظہار، کام جاری رکھنے کی ہدایت۔ احسان مانی کی 24 گھنٹے میں وزیر اعظم سے 2 بار ملاقات، پی سی بی اور ڈومیسٹک کرکٹ کے معاملے پر بات چیت۔ وزیر خزانہ شوکت ترین کی زیر صدارت ای سی سی کا اجلاس آج ہوگا۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی 2 نکاتی ایجنڈے پر غور کرے گی، چین سے ڈرونز کی درآمد پر ہر قسم کے ٹیکس کی چھوٹ کی منظوری کا امکان، انسانی ہمدردی کی بنیاد پر شام کے لیے امداد کی منظوری بھی ایجنڈے میں شامل۔ سعودی عرب جانے والوں کے لیے اچھی خبر، سعودی عرب نے پاکستان سمیت 20 ممالک پر سفری پابندی ختم کر دی۔ اقامہ ہولڈر پاکستانیوں کو سعودی عرب میں داخلے کی مشروط اجازت، منظور شدہ ویکسین لگوانے والے سفر کر سکتے ہیں۔ ریاض میں پاکستانی سفارت خانے کی سعودی عرب کے فیصلے پر خیر مقدم، سعودی عرب نے چینی ویکسین سائنو فارم اور سائنو ویک کی بھی منظوری دے دی۔ ورلڈ بینک نے افغانستان کے لیے امداد بند کرنے کا اعلان کر دیا۔ ورلڈ بینک کے بورڈ ممبران کا اجلاس، افغان صورتحال پر تشویش کا اظہار۔ ترجمان ورلڈ بینک کا کہنا ہے کہ افغانستان کی صورتحال پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں، طالبان کے آنے سے خواتین پر پڑنے والے اثرات بارے گہری تشویش ہے۔ افغانستان میں خوراک کے بحران کا خدشہ، اقوام متحدہ نے خبردار کر دیا۔ ورلڈ فوڈ پروگرام کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر نے کہا کہ خشک سالی، تنازعات اور مالی بحران دستک دے رہے ہیں۔ عالمی برادری $200 ملین خوراک کے لیے امداد دے۔ اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل کی سربراہ مشیل نے کہا کہ طالبان کا خواتین سے سلوک ایک بنیادی سرخ لکیر ہونا چاہیے۔ طالبان کی سرگرمیوں کی نگرانی کے لیے طریقہ کار وضع کرنے کی ضرورت ہے۔ طالبان کی جانب سے سنگین خلاف ورزیوں کی مصدقہ رپورٹس موصول ہوئی ہیں۔ اور خوابوں کو لفظوں کا روپ دینے والے ترقی پسند شاعر احمد فراز کو دنیا سے رخصت ہوئے 13 سال بیت گئے۔ احمد فراز نے اردو زبان اور غزل کو آفاقی شہرت بخشی۔ آپ کا شمار عصر حاضر کے مقبول ترین شعراء میں ہوتا ہے۔